जब मेरे बाग वाले के बच्चे की शादी इसी पे डिपेंडेंट है, जीना मरना हर एक चीज़ उसका इसी पे डिपेंडेंट है, तो आपको लगता है वो घर में बैठेगा? ये कोई घर में नहीं बैठता जब उसके पेट की बात आती है। और जिन मुल्कों से आप लाना चाहते हैं, जैसे आप अफगानिस्तान से ला रहे हैं या कहीं से ला रहे हैं, देखिए ज़रा अफगानिस्तान में इतना सेब हो भी रहा है कि नहीं जो आप अफगानिस्तान के नाम पे ला रहे हैं ड्यूटी फ्री, बुनियादी तौर वो ईरान से आ रहा है और हमारे लोगों को खसारा देने के लिए उसे इस्तेमाल किया जा रहा है। आज हमने आपको जो तकलीफ दी है वो एक इम्पॉर्टेंट मसला है जो हमारी फ्रूट इंडस्ट्री के साथ आप देख रहे हैं खिलवाड़ हो रहा है। पिछले 1 महीने से वो लोग चला रहे हैं और कोई 8 दिन पहले जब ये पहली क्राइसिस की सिचुएशन बन गई तो हमने गवर्नर साहब से, उस वक्त वो यहीं थे, उनसे रिक्वेस्ट की, वी कॉल्ड ऑन हिम। उन्होंने अपने चीफ सेक्रेटरी को डायरेक्ट किया था, उन्होंने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को डायरेक्ट किया था कि ट्रैफिक की एक मीटिंग ली जाए। फॉलो करते रहे। उस दिन ट्रैफिक वालों की एक मीटिंग ली गई, डिविजनल कमिश्नर भी रहा। उसमें एक बड़ा अच्छा फैसला लिया गया था कि जो ये फ्रूट ट्रक्स की मूवमेंट है इसको रेगुलेट करेंगे, इसको रेगुलेट करेंगे एक कमेटी के ज़रिए से जिसमें फ्रूट ग्रोवर्स भी होंगे, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के अफसरान भी होंगे और वो जाए मौका जहाँ सबसे ज़्यादा परेशानी हो रही है काजीगुंड, जहाँ इनको खड़ा किया जाता है। बदकिस्मती से ग्राउंड में कुछ नहीं उसमें हुआ। द रिजल्ट वॉज 4-5 हज़ार के करीब ट्रकें जमा हो गई। मुझे लगा कि हम लोग सारे एक सियासी पार्टी पॉलिटिकल बयान तो दे रही है लेकिन असर किसी का सरकार टस से मस नहीं हो रही थी। हमारी 80% आबादी इस पे डिपेंडेंट है और इस साल फ्रूट माशाल्लाह अल्लाह के फजल से अच्छा भी था और प्रोडक्शन कुछ एरियाज़ में अच्छी थी। तो हमने कहा कि नहीं, बेहतर है कि इसको थोड़ा सा वाज़ेह आपके ज़रिए से भी किया जाए ताकि यू आर मोस्ट इम्पॉर्टेंट पिलर ऑफ दिस होल प्रोसेस। लोगों को अगर कोई सुविधा मिल सकती है आपके ज़रिए से भी वो कोशिश करें। हालांकि 2 दिन हम कल भी चीफ सेक्रेटरी साहब से बात की और उनको बिल्कुल सीधा कहा कि साहब अगर नहीं होगा तो हमें काजीगुंड जाके बैठना पड़ेगा ग्रोवर्स के साथ, तो फिर वी डोंट वांट लॉ एंड ऑर्डर कोई प्रॉब्लम आप लोगों के लिए क्रिएट हो जाए। मैं शुक्रगुजार हूँ, कल उन्होंने पर्सनल इंटरेस्ट लेके डिविजनल कमिश्नर साहब नितेश्वर साहब से कल दिन में बात करके रात को उन्होंने मुझे कन्फर्म किया दे हैव क्लियर्ड एंटायर बैकलॉग। मेरा सिंपल सा सवाल है, एक तो शुक्रिया है उनको, अगर कल वो बैकलॉग क्लियर कर सके तो पिछले 15 दिन से क्यों नहीं कर रहे थे? इसका मतलब है दिस इज पॉसिबल। इफ दे मीन दे कैन क्लियर द बैकलॉग, दे कैन गिव प्रेफरेंस टू मूवमेंट ऑफ ट्रक्स। हमारी गुजारिश है हाथ जोड़ के एडमिनिस्ट्रेशन को कि जम्मू कश्मीर के लोग बहुत मुसीबत में इस वक्त पिटे हुए हैं। आप एक ही सेक्टर को ना देखिए कि टूरिस्ट आपको नजर आ रहा है यहाँ डल में या गुलमर्ग या पहलगाम में, एक छोटी सी परसेंटेज उस पर डिपेंडेंट है। 70% आबादी हार्टिकल्चर पे डिपेंडेंट है। इन लोगों के इस फ्रूट की मूवमेंट को प्रायोरिटाइज किया जाए और जिस तरह आपने कल किया है वी होप कि हर दिन ऐसा ही प्रायोरिटी पे मूवमेंट उनको किया जाएगा। नंबर 1। नंबर 2, आप जैसे जानते होंगे कि दिल्ली के मार्केट में जिस पेटी की हमारे रेट आज हमें 900, 1000, 1200 मिलना चाहिए, आज वो 600-700 रुपए में जा रही है। अब कहा जाता है जी जनाब एक ही दिन ये ट्रकें बेचते हैं, ये बेचते हैं। चलो एक पार्ट तो वो हम भी सॉल्व करेंगे। फ्रूट ग्रोवर्स ने भी ये किया कि दे विल रेगुलेट दी सप्लाई, लेकिन जो इंपोर्ट हो रहा है बराए करम इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाइए। और जिन मुल्कों से आप लाना चाहते हैं, जैसे आप अफगानिस्तान से ला रहे हैं या कहीं से ला रहे हैं, देखिए ज़रा अफगानिस्तान में इतना सेब हो भी रहा है कि नहीं जो आप अफगानिस्तान के नाम पे ला रहे हैं ड्यूटी फ्री, बुनियादी तौर वो ईरान से आ रहा है और हमारे लोगों को खसारा देने के लिए उसे इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अपील करूंगा कि आपको एक तो ड्यूटी का नुकसान किया जा रहा है, ये तो सीधी चोरी की जा रही है, इवेजन हो रहा है। आए दिन हम देखते हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट बड़ी एक्टिव है, रोज सुनते हैं NIA वहाँ एक्टिव है, एनफोर्समेंट डायरेक्टर, तो इस पर आई करम इस पे भी एक्टिवेट हो जाए। ये जरा देखिए ये अमृतसर से जो सेब आ रहा है, कहीं ये भी तो नहीं आपको कोई क्रॉस बॉर्डर ही है। इसमें अगर ड्यूटी इवेजन हो रही है, सीधी चोरी हो रही है और हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि साहब ये आपका अफगानिस्तान का सेब नहीं है, ईरान का सेब आ रहा है, तो हमें क्यों नहीं कोई सुन रहा है? अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कोई है तो देन दे शुड पुट ईरान इनटू दैट लिस्ट
کہ ڈیوٹی فری ایران سے ہم لا رہے ہیں. اگر ویسی بات نہیں ہے پھر ان جو لوگ لا رہے ہیں چوری کر رہے ہیں ڈیوٹی کی ان کو پکڑ لیں. یہ بیچارے خالی جموں کشمیر کے لوگوں کو ہی گرفتار کرنا ہے ہر چیز میں, ہر آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہی آج کا مدعا تھا. دس واز دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ آئی وانٹڈ ٹو. بنگلہ دیش, ہم کہتے ہیں ایک سائڈ سے کہ بنگلہ دیش اب ہمارا سب سے قریب ترین ساتھی ہے. تیستا کی ٹریٹی بھی ہو گئی, پانی کی ٹریٹی بھی ہو گئی, اب بجلی بھی ہمارے وزیر اعظم نے ان کو یہیں سے دے دی. وزیر اعظم صاحب سب کچھ کر رہے ہو بنگلہ دیشیوں کے لیے, ذرا کشمیریوں کے لیے بھی کچھ کریے. انہوں نے جواب میں ڈیوٹی لگائی کشمیری سیب پہ. My request to the Honorable Prime Minister is kindly intervene in this matter. The Prime Minister can only intervene in it and ask the counterpart in Bangladesh that since we treat them as a most favored nation, let them also treat at least this poor state as a most favored product. اور ہماری اکانومی میں بھی تھوڑا سا فرق ہو جائے گی اور ان کو بھی سستا ملے گا, ان کے لوگوں کو بھی سستا ملے گا سیب. ہم نہیں کہتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو تو ریٹ ملے گا لیکن ان کو بھی سستا ملے گا. یہ 3 پوائنٹس میں آج آپ کے ساتھ رکھنا چاہتا تھا. یور کوشچنز. دیکھیے مجھے معلوم نہیں ہے, اگر وہ عوامی نمائندوں سے مل رہے ہوں گے تو ضرور پہلی ڈیمانڈ تو یہی ہوگی. آپ دیکھتے ہیں اس وقت اگر کشمیر میں کوئی ہاہاکار ہے وہ یہی ہے کہ جو ہماری فروٹ انڈسٹری کو تباہی کے دہانے پہ پہنچایا ہے. اس وقت تو اور کوئی ڈیمانڈ ہماری اس سے بڑی نہیں ہے. باقی ٹھیک ہے پولیٹیکل چلتا رہے گا, وہ اب کب الیکشن ہوتا ہے کیسے ہوتا ہے, آئی تھنک میرے کو لگتا ہے اس وقت پرائیورٹائز ہم کریں گے کہ صاحب ہمارے ان گروورز کے مسئلوں کو ٹاپ پرائیورٹی دی جائے. آف کورس جو پولیٹیکل ہوتا ہے تو پولیٹیکل باتیں تو ہوگی, جب موسم کی بات نہیں ہوگی پولیٹکس کی بھی بات ہوگی, ضرور کریں گے. ادب صاحب آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے اس میں فروٹ کے حوالے سے, کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو کشمیر میں خاص کر ایپل جو بنتا ہے کہ یہاں کے گروورز کچھ جوس فیکٹریاں لگائیں, جیسے ایپل ونیگر اس کی ورلڈ میں بہت ڈیمانڈ ہے, اس طرح کی جو روڈ ہمارا بند رہتا ہے کہ اس طرح یہ بڑے پلانٹ بنائے جائیں تاکہ یہ ڈیولپ نہ ہو. دیکھیے تھیوریٹیکلی تو یہ سب بہت اچھا ہے, تھیوریٹیکلی اچھا ہے. تھیوریٹیکلی آپ بھی روز سنتے ہیں 70,000 کروڑ انویسٹمنٹ آئی ہے اور سب سے پہلے کہا جاتا ہے فوڈ پروسیسنگ میں آئی ہے. اللہ کرے لوگ آ جائیں لیکن لوگ آتے ہیں اسی چیز میں جس کی مارکیٹ ہو. تو اللہ کرے کہ اگر کوئی آئے گا اور اگر گورنمنٹ اس کو بھی پرائیورٹائز کرے تو ٹھیک ہے. نہیں بٹ دیکھیے صاحب ایسی تھوڑا یہ دنیا میں خالی افغانستان کے ساتھ نہیں ہے, باقی ملکوں کے ساتھ بھی ہے. یو ہیو ٹو سی دی اوریجن. اگر وہاں کی پروڈکشن ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے جی ہمیں ایکسکیوز دے رہے ہیں اس پہ کام اور لگی ہے مینوفیکچرڈ بائی یہ جی سے, لیکن جب ہم عام لوگوں کو, میں ایک گروور کے حیثیت سے ہی جواب آپ کو دے, مجھے جب پتا ہے کہاں سے, میں ان کو آئی ول ٹیل دیم دی پوائنٹ آف اوریجن, کس باغ سے مال نکلا, کس اسٹور سے مال نکلا, کہاں پر افغانستان میں لینڈ ہوا, کہاں سے افغانستان میں لوڈ ہوا. یہ کہ آج کی دنیا میں یو ٹریک ایوری تھنگ تھرو گوگل, ڈو یو تھنک یو کی ناٹ ٹریک دس مومنٹ آف دی ٹرک رائٹ فرام دی آرچرڈ کین بی ٹریک. اٹ از دیٹ there is something hanky panky. I don't know whether it is at the official level or it is at some other level. صاحب آپ نے کہا لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گی کس طریقے کا لا اینڈ آرڈر ہوگا. اپنے لا اینڈ آرڈر کی بات دیکھیے جب عوامی نمائندے سڑک پہ بیٹھ جاتے ہیں عوام گھروں سے نکلتی ہے, اور یہ ایک وہ مدعا ہے جو ہمارے ہر گھر کو ٹچ کرتا ہے. جب میرے باغ والے کے بچے کی شادی اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہے, جینا مرنا ہر ایک چیز اس کا اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہے, تو آپ کو لگتا ہے وہ گھر میں بیٹھے گا؟ یہ کوئی گھر میں نہیں بیٹھتا جب اس کے پیٹ کی بات آتی ہے. پیٹ کے لیے ہر ایک سڑک پہ آتا ہے, اور ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ پہنچے جہاں ہم کو سڑکوں پہ بیٹھنا پڑے. اور لوگوں کے یہی مطالبات جو دیکھیے اگر کل وہ حل کر سکے, یہ تو 4 دن پہلے بھی اٹ از جسٹ دیٹ دیئر اٹینشن شوڈ گو ٹو دس, دے شوڈ فیل اٹ, یہ کہیں ان کو بھی لگے کہ اٹ از ٹچنگ دیئر اسکن.